मदीने से बुलावा रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है। नजर क्या सबसे गुने बद आ रहा है कि दिल का रंग बदला जा रहा है। वो देखो हाजियों के ख्वाब साफे। मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद इस मार्केट का आपने इफ्तिताह किया। मैं चाहूँगी मुबारका, आप नोमल की बेटी हैं और मैं बाहिसियत बहू, ये एक काविश थी कि हम यहाँ पर जो है ख़वातीन के लिए एक ऐसा सेटअप लेकर आएँ कि जो इनके लिए आसानी हो, जहाँ हर चीज़ इनको मैसर हो। आप चूँकि नोमल की बेटी हो, आपको कैसा महसूस हो रहा है आज नोमल में अपनी यहाँ की बहन बेटियों के लिए, माँओं के लिए ये सहूलत देखते हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तो मेरे लिए बहुत खुशकिस्मती और बहुत मेरे लिए आज इम्पोर्टेंट दिन है, क्योंकि ये वो सरज़मीन है जहाँ से मैंने ग्रूमिंग की, जहाँ मेरी पैदाइश हुई। डॉक्टर साहिबा, आपका थैंक यू सो मच, आपने मुझे जगाया है, क्योंकि मैं बेटी हूँ, मुझे पहले ये कदम उठाना चाहिए था। ये आपका थैंक यू कि आपने पहले कदम उठाया है। मैं तमाम ख़वातीन व हज़रात को आज के दिन ये पैगाम देना चाहती हूँ कि नोमल की ज़मीन जो ज़रख़ेज़ और सरसब्ज़ और ख़ूबसूरत ज़मीन है, नोमल की जो वैली है, वो यहाँ पर जो है लेक ऑफ लिंकेजेस थे ख़वातीन के लिए ना। यहाँ से ख़वातीन का ज़्यादा जो भी जिस भी हुनर से वो आरास्ता थी, उनमें उनके पास बेशक हुनर था, लेकिन लिंकेजेस नहीं थी, मार्केट नहीं था। तो ये पहले डॉक्टर साहिबा और उसकी बेगम साहिबा ने जो मेरे पास कॉन्सेप्ट पेपर ला के रखा, मेरे सामने रखा, तो मेरे लिए बहुत ऑनर थी और मेरी खुशकिस्मती थी कि मैं मुस्तक़बिल में इस मार्केट के लिए बहुत बेहतरीन इक़दामात कर लूँ। और मैं कोशिश भी करूँगी कि वक्तन फ़वक्तन नोमल की बहनों के लिए, नोमल की बेटियों के लिए और नोमल की माँओं के लिए मैं अपना बेहतरीन किरदार अदा करूँगी। आप सबका थैंक यू सो मच। अभी जैसे आपने मुबारका से सुना, मुबारका नोमल की बेटी हैं और मैं यहाँ की बहू। मैंने यहाँ पर बहुओं को भी इकट्ठा किया है और यहाँ पे चूँकि हर कल्चर, अब जैसे कि ख़ुद मैं कराची से आई हूँ, मैं उर्दू स्पीकिंग हूँ, मेरा कल्चर अलग है और यहाँ पे बहुत सारी बहुएँ इकट्ठी हैं जो कि गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ़ गाँवों से आई हैं। स्कर्दू की बहू भी आपको यहाँ मिलेगी, हरामुश की बहू भी यहाँ मिलेगी, आपको शरोट की बहू भी यहाँ मिलेगी, नगर की भी बहू मिलेगी, हुंजा की भी। गर्ज के हर इलाके की बहू यहाँ पर मौजूद है और अपने अपने कल्चर को वो यहाँ पर प्रेजेंट कर रही है। शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका और आपकी वाइफ का, आप लोगों ने हमें यहाँ पे इनवाइट किया। नोमल के हवाले से हमने तो बहुत सुना था, क्योंकि यहाँ पे ख़वातीन को एम्पावर करने के लिए आज तक किसी ने कोई काम नहीं किया। तो ये फ़र्स्ट टाइम है कि आप और आपकी वाइफ ने ये कदम उठाया है यहाँ की ख़वातीन को एम्पावर करने के लिए, यहाँ की ख़वातीन को रोज़गार के मौक़े फ़राहम करने के लिए आप लोगों ने जो इक़दाम उठाया है वो काबिल तहसीन है। अगर इस तरह ख़वातीन को एम्पावर किया जाए, ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए और ख़वातीन को रोज़गार के काबिल बनाया जाएगा, तो मैं ये समझती हूँ कि ख़वातीन ख़ुद रोज़गार के काबिल बन जाएंगी और वो किसी के आगे हाथ नहीं फैला सकेंगे। जी, आज का जो इवेंट है आप लोगों ने ख़ासकर ख़वातीन के लिए जो रखा है, यहाँ जो मार्केट आप लोगों ने बनाई, ये बहुत ज़्यादा, इसको मैं अप्रिशिएट करती हूँ। ये काम जो है हमारे ख़वातीन मेंबरान असम्बली को करना चाहिए था, क्योंकि ख़वातीन को प्लेटफॉर्म देना उनकी ज़िम्मेदारी है, उनके मैंडेट में आता है। लेकिन यहाँ पे जो लोकल्स हैं, जो पढ़ी लिखी ख़वातीन हैं, मैडम फ़िज़ा का और सर आपका, मैं
اس ایفرٹ کو میں اپریشیٹ کروں گی اور کہوں گی کہ بہت ہی اچھا آپ لوگوں نے اقدام اٹھایا ہے خواتین کے لیے. ایک چار دیواری میں پلیٹ فارم مارکیٹ بنایا. یہاں پہ خواتین آئیں گی, اپنے جو بھی ان کے اندر ٹیلنٹ ہے, ہنر ہے, وہ یہاں سیکھیں گی اور اس کو سیل کریں گی, تو وہ بھی بااختیار ہوں گی. کسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل وہ دیکھو حاجیوں کے خوب صافے مگر کعبے کا کعبہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ سب کو میں آج اس وومن مارکیٹ میں خوش آمدید کہتی ہوں, خاص طور پر ہماری مہمان خصوصی میڈم مبارکہ جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں سوشل ویلفیئر کی. خاص طور پہ میں ان کو اپنی اس وومن مارکیٹ کی افتتاحی تقریب میں خوش آمدید کہتی ہوں. میڈم آپ کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائیں, اور آپ کے ساتھ آپ کے جتنے بھی مہمانان گرامی جو تشریف لائے ان سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے آج چھٹی کا دن بھی تھا اور اپنے بہت قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے کچھ وقت نکالا. اس سے پہلے کہ ہم اس وومن مارکیٹ کے حوالے سے بات کریں, میں آپ سب کو بتانا چاہوں گی کہ ہمارا عروج سخن فورم جو ہے اس کے تحت ہم تمام پروگرامز منعقد کراتے ہیں, اور یہ وومن مارکیٹ بھی ہمارے عروج سخن فورم برائے خواتین کی ہی ایک کاوش ہے جو انشاءاللہ آگے چل کر بہترین ثمرات سے ہم سب کو نوازے گی. تو سب سے پہلے میں چاہوں گی کہ میں عروج سخن فورم کا باقاعدہ آپ کو تعارف کراتی چلوں کہ سب سے پہلے عروج سخن فورم جو ہے وہ جو ہمارے چیف آرگنائزر ہیں ڈاکٹر انصار مدنی, ان کی یہ کاوش تھی, انہوں نے یہ قدم اٹھایا کہ عروج سخن فورم کا انہوں نے اس کی ایک بنیاد رکھی, اور سب سے پہلے اس کا جو پروگرام ہوا تھا وہ پیلس ہوٹل مدینہ مارکیٹ گلگت میں منعقد کرایا گیا تھا, جہاں پہ گلگت زبان و ثقافت کی جو اہمیت ہے اس کے متعلق ایک سیمینار ہوا تھا, جس میں کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی کے وائس چانسلر جو ہے وہ بھی شریک ہوئے تھے. اس کے ساتھ ساتھ مختلف پروگرامز جو ہیں وہ مختلف علمی شخصیات کو بلا کر منعقد کروائے جاتے رہے. کچھ ایسی شخصیات جو اس دنیا میں نہیں ہیں لیکن ہمارے عروج سخن فورم میں انہوں نے اپنے نادر خیالات کا اظہار کیا, ان کا میں یہاں پہ ذکر کرنا ضروری خیال کرتی ہوں, جن میں پروفیسر عثمان علی مرحوم ہیں, اسی طرح سید میر فاضل علی ہیں, سابقہ ڈپٹی کمشنر عبدالواحد صاحب ہیں, سید یحییٰ مرحوم ہیں, جمشید خان دکھی جو ایک بہت ہی ہمارے مشہور شاعر ہیں اور جن کی شاعری جو ہے وہ خاص طور پر باقی جن موضوعات پہ انہوں نے لکھا اس کے ساتھ ساتھ امن اور بھائی چارے کا جو انہوں نے اپنی شاعری میں درس دیا ہے, ہم قطعی بھی طور پر بھی ان کو فراموش نہیں کر سکتے. عروج سخن فورم اپنی ترقی کی منازل طے کرتا رہا تو پھر خیال آیا کہ کیوں نہ خواتین کا بھی اس میں حصہ ہونا چاہیے, تو خواتین کا فورم بھی ہم نے بنایا, اور ہم نے جو سب سے پہلا پروگرام ہم نے کیا تھا وہ ہم نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہم نے اس کا آغاز کیا تھا. اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ یہ کوئی سوچا سمجھا پروگرام نہیں تھا, ایسے ہی بیٹھے بیٹھے ہمارے دل میں خیال آیا کہ ہم کیوں نہ خواتین کو بھی کسی ایسے پلیٹ فارم پہ جمع کریں کہ جہاں پر خواتین جو ہیں وہ بھی اپنی صلاحیتوں کا اظہار کر سکیں. اس کی خاص بات یہ تھی کہ ہمارا مقصد یہ تھا کہ ہم اتفاق اور بھائی چارے کا درس دیں, تو اس میں ہم نے تمام سیکٹ کی خواتین کو مدعو کیا تھا. اس میں سنی خواتین بھی تھیں, اس میں شیعہ خواتین بھی تھیں, اس میں اسماعیلی خواتین بھی تھیں, اس میں بہت سارے اسکول اور کالجز کی طالبات کو بھی ہم نے مدعو کیا تھا, اور ماشاءاللہ سے ہمارا یہ پروگرام جو ہے وہ روپل ان میں ہم نے کیا تھا اور بہت اچھا ہوا. اور ماشاءاللہ سے آج سے کوئی 6-7 سال پہلے ہم نے یہ شروع کیا تھا, اور الحمدللہ آپ سب کی دعاؤں سے اور اللہ پاک کی مہربانی سے ہر سال ہم بہت اچھے طریقے سے عید میلاد النبی جو ہے وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں.
چونکہ یہ مارچ کا مہینہ ہے، 8 مارچ کے حوالے سے بھی میں بتاتی چلوں کہ وومن ڈے بھی ہے اور جشن بہاراں بھی ہے، تو عروج سخن ہمیشہ کی طرح جو ہے وہ آج بھی ہم اسی لیے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہمارا مقصد وومن مارکیٹ کی اوپننگ بھی تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سٹالز جو لگائے ہیں یہی تھا کہ ہم 8 مارچ کے حوالے سے بھی یہاں پہ اکٹھے ہو جائیں۔ اس سے پہلے ہم نے جو پروگرام کیا تھا وہ ہم نے دنیور میں کیا تھا، جو بہت ہی ایک جس کو کہنا چاہیے کہ کامیاب پروگرام تھا۔ اس میں خواتین نے سٹالز لگائے تھے، اور مارکیٹ میں بھی ہم نے سروے کر کے جو بھی وہاں پہ سٹال لگانا چاہتا تھا ہم نے ان کو موقع دیا کہ وہاں پہ آئے اور اپنے سٹالز لگائیں۔ اسی طرح سے ہم رمضان ٹرانسمیشن میں بھی میں ڈاکٹر فضا جو ہمارے ساتھ ہیں، ہم نے پروگرامز کیے، سحری کی ٹرانسمیشن ہم نے چلائی، اور مختلف جو ہمارے موضوعات ہیں خاص طور پر خواتین کے حوالے سے انہی کو ہی ہم نے موضوع گفتگو بنایا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ڈیفرنٹ چینلز جو آج کل گلگت میں نیٹ ورک ہے کام کر رہے ہیں، وہاں پہ بھی گاہے گاہے ہم جاتے رہتے ہیں، اور خواتین کے جو پرابلمز ہیں خاص طور پر جو ہماری نیو جنریشن ہے ان کو کس طرح کے چیلنجز کا سامنا ہے، ان کے لیے کون سے پلیٹ فارم کی ضرورت ہے، ان کو کون سے مواقع یہاں پہ نہیں مل رہے جو ملنے چاہیے۔ تو عروج سخن فورم کا جو ہے وہ مقصد ہی یہی ہے کہ ہم خواتین کو اویئرنیس دیں، ہماری جو لڑکیاں ہیں ان کو ہم اویئرنیس دیں۔ تو اس سلسلے میں خاص طور پر ایک بات جو قابل ذکر ہے کہ موبائل جو شاپ ہے جس میں ہم نے جو انٹروڈیوس کروائی تھی، سب سے پہلے عروج سخن فورم نے یہ قدم اٹھایا تھا کہ موبائل شاپ جو ہے اس کا ہم نے ایک احسن اقدام ہم نے کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ سلائی مشینیں ہم نے خرید کے دیں۔ موبائل شاپ سے مراد یہ ہے کہ بیگ میں مختلف جو لڑکیوں کی خواتین کی جو چیزیں ہوتی ہیں، بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہماری خواتین ہماری لڑکیاں جو ہیں وہ گھروں سے باہر نہیں جا سکتی، مارکیٹ تک ان کی رسائی نہیں ہوتی، بہت ساری ایسی وجوہات ہیں، بہت ساری ایسی مشکلات ہیں، تو وہ ہماری جو جس لڑکی ہے یا جو بھی خاتون جو موبائل شاپ کو چلا رہی ہے اس سے وہ رابطہ کرتی ہیں، جو بھی چیز ان کو چاہیے ہوتی ہے وہ ان کے گھر تک ان کو پہنچا کر آتی ہیں۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت ہی ایک اچھا قدم تھا کہ ہم ان خواتین تک پہنچ سکیں، ہم ان خواتین کی مدد کر سکیں جو گھروں سے نہیں نکل سکتی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ 2019 میں کووڈ-19 سے ہمیں جو بھی ایک بڑے چیلنج کا سامنا تھا، تو ہم نے اس میں بھی خواتین کے لیے 2-3 پروگرامز ہم نے ارینج کیے۔ اس میں ہم نے ڈاکٹرز کو بلایا کہ جو بھی خواتین کے جو مسائل ہیں وہ ان سے ڈسکس کر سکیں۔ اس کے علاوہ بھی ہم نے جوتل میں اور 1-2 جگہ پہ ہم خواتین کے مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم جو ہے میڈیکلی طور پر ہم نے ان کی مدد کی، ان کو دوائیاں فراہم کی، ڈاکٹرز کو لے گئے، لیڈی ڈاکٹرز کو لے گئیں۔ ہمارے دماغ میں یہی بات تھی کہ بہت ساری ہماری ایسی خواتین جو جھجک محسوس کرتی ہیں ہاسپیٹلز میں جانے کے لیے، یا ان کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہیں کہ وہ بھاری فیس دے سکیں لیڈی ڈاکٹرز کو، تو ہم نے ایک ایسا ان کو ایک پلیٹ فارم مہیا کر دیا کہ وہ وہاں پہ آ کے آرام سے اپنے پرابلمز جو ہے وہ ان سے شیئر کر سکتے۔ اور اس دفعہ جو ہے وہ انشاءاللہ ہم پھر عروج سخن فورم کے زیر اہتمام اسی وومن مارکیٹ میں عید میلہ دوبارہ سے منعقد کرائیں گے، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ اس میں بھرپور حصہ لیں گے۔ اب میں زیادہ ٹائم آپ کا نہیں لوں گی، اب میں اپنی جو آج کی مہمان خصوصی ہیں میڈم مبارکہ، میں ان کو دعوت دوں گی کہ وہ روسٹم پر آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ میڈم مبارکہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ سب کو میرے دل کی گہرائیوں سے بہت مبارکباد پیش کرتی ہوں اور سلام پیش کرتی ہوں کہ آج ہماری 9 ملک کی خواتین بہت اچھی تعداد میں یہاں پر جمع ہیں اور ایک اچھے کاز کے لیے یہاں پر جمع ہیں۔ میں سب سے پہلے اپنا تعارف کراتی چلوں۔ میرا نام مبارکہ گل ہے اور میں اس دھرتی کی بیٹی ہوں، اور میرا تعلق وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ سے ہے، اور ڈسٹرکٹ گلگت کی میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہوں۔ اور ساتھ ہی میرے پاس ایک پروجیکٹ ہے جو خواتین کے لیے 5 ڈسٹرکٹس میں ہم نے کام کرنا ہے، ڈیمانڈ ڈریون ٹریڈ کے نام پہ۔ اس کی میں پروجیکٹ کوآرڈینیٹر ہوں اس وقت۔ تو مجھے خوشی یہ ہے کہ آج پہلی دفعہ یہاں کی بہوؤں نے جگایا ہے اپنی دھرتی کے لیے، اور آج ہم سب یہاں پر کھڑے ہیں۔ آپ سب جانتے ہیں کہ اسلام میں عورت کا مقام کیا ہے۔
हमेशा इस्लाम ने औरत को बराबरी का दर्जा दिया और लिमिटेशन में रह के, इस्लाम के लिमिटेशन में रह के औरत को स्ट्रगल करना, औरत को मेहनत करना और उस औरत को कमाने की इजाज़त दे दिया। मैं सबसे पहले आप लोगों को ये बता दूं कि मैं इस धरती की बेटी हूं, यहाँ के नेचर से मैं आपके ख़यालात से मैं वाकिफ़ हूँ, क्योंकि यहाँ पर मैं पली बड़ी, मेरा ग्रूमिंग यहाँ पर हुआ है। तो आप लोगों को कहीं पे भी कन्फ्यूजन जो होती है ना कि ये मार्केट हमें कहाँ तक लेके जाएगी, इस मार्केट के हवाले से बात कर रही हूँ कि ये बेकोना ठंगारई, मैं शिना में भी दरमियान में आप लोगों से बात करूँगी कि अनु मार्केट अरबेना शुना बे सनी जो ना, ये सारे कन्फ्यूजन्स आप सबके दिमाग में इस वक्त कन्फ्यूजन चल रहे हैं, ठीक है ना। मैं एक चीज़ आप लोगों को इस मार्केट के हवाले से डॉक्टर और रिफ़त की जो मिस रिफ़त की मेहनत है उस हवाले से बात करूं कि आज तक ये कोई खुशाइन बात नहीं है कि मैं बेटी हूं, बेटी ने अभी तक इतनी मेहनत नहीं की है कि यहाँ पर दोनों पंजाब की ख़वातीन हैं जिन्होंने, आप कराची की हैं और रिफ़त पंजाब की हैं, तो दोनों ने कितनी बेहतरीन मेहनत की और हमेशा मेरे पास आते रहे। आप यकीन जाने हमेशा मैं ऑफ़िस में होती हूँ, हमेशा मेरे पास ये दोनों पहुँचते हैं और हमेशा कहते हैं कि हमें दनियोर में ये करना चाहिए, हमें नोमल में ये करना चाहिए। और आज इनकी मेहनत रंग लाई है एक मार्केट की शक्ल में यहाँ पर ना, इन लोगों ने जो इस्टब्लिश किया है ये बहुत बेहतरीन बात है। मैं इससे एक और सही नालिज कार एक मोर अकराम चके कि रिसेंटली हमारी कोई साथी ईरान गई थी, ईरान कोई सरकारी विज़िट पे गए थे, वहाँ से हमने उन ख़वातीन का 3D में डिज़ाइन लाया था, हमने CD पूरी बनाई थी। उसके बाद गिलगित लेके आए, गिलते मजा नो गो एरिया सुल मसलन नो सुनियो एरिया हन सुनिए नवानस नो शियो एरियन शिया नवानस। तो हम 3 ख़वातीन हैं जिन्होंने उस पे काम किया, मीडिया वाले सारे इन पिक्चर हैं। इस हवाले से हमने ख़वातीन के लिए एक ऐसा मार्केट बनाया है जो इंटरनेशनल लेवल का है। अभी वहाँ पर डिस्कवर पाकिस्तान वाले आ रहे हैं, जियो वाले आ रहे हैं, BBC वाले आ रहे हैं और इसकी कवरेज ले रहे हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में टूरिज़म के हब को, टूरिज़म को बढ़ाने के लिए ख़वातीन की कितनी बेहतरीन कोशिश और काविश है, ठीक है ना। तो सोच सही दिमाग करना क्लियर थम चके कि यानी पंजाबी चे एक से नन जे कोमक तो शुरू थी ये करके ना, कभी कभार ये भी बोल देते हैं हम लोग ना। तो आने से मजा छोटा दे राम कि मैं इसमें शामिल हूँ इन तीनों के साथ, इन दोनों के साथ, और हमने मुस्तकबिल में आप लोगों के लिए इस मार्केट के अंदर जो करना है वो आप लोगों की शायद सोच में भी ना हो। यहाँ पर हम ये करेंगे कि आपके पास सबूटे एग्रीकल्चर साथ वाकिफ़ हनत ना, ज़मींदारी था नत ना, घर का काम भी बेहतरीन करते हो ना, वोकेशनल सेंटर्स में काम भी करते हो। यहाँ मैंने पूछा कुछ ख़वातीन वोकेशनल सेंटर में भी काम करती हैं। मैंने देखा यहाँ पे हमारी ख़वातीन कुकिंग भी बेहतरीन कुकिंग करती हैं। उन ख़वातीन को एक जगह पे लाके उनको मार्केट देना, बाकी आलो मुठो ठारो का सही को मन, यहाँ पर जमा होना, कामयाब बनाना आप लोगों का काम है, उससे आगे ले जाना फिर हमारा काम है। तो इसके लिए हमने ये किया है कि हम तीनों मिल के वक्तन फ़वक्तन आप सब ख़वातीन के लिए डिपार्टमेंट्स के साथ मिल के फ्री मेडिकल कैंप्स लगाएंगे। यहाँ पे हम ना आप लोगों के लिए फ्री मेडिकल कैंप्स में फिर ये होगा कि आप सब ख़वातीन की फ्री स्क्रीनिंग होगी। यहाँ पे पूरा स्क्रीनिंग मीन्स कि आपका ब्लड से लेके BP, शुगर से लेके सब कुछ आपका फ्री में चेक किया जाएगा। और साथ में मेडिकल कैंप में आपके तमाम जो कैल्शियम्स हैं, जितने भी आपकी दवाइयों की ज़रूरत है, वो दवाई आप लोगों को फ्री में मिलेंगे। हम वक्तन फ़वक्तन ये मेडिकल कैंप्स ज़रूर लगाएंगे। दूसरा ये होगा कि मेरे डिपार्टमेंट ने एक प्रोजेक्ट को अप्रूव किया है रिसेंटली, प्रोडक्शन यूनिट्स को हमने खोलने हैं मुख्तलिफ़ जगहों में। ये जो डॉक्टर साहिबा हैं और मैडम रिफ़त हैं, इन दोनों ने बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट पेपर तैयार किया है कि इस सेंटर के अंदर सिर्फ दुकानें नहीं होंगी,
जो अभी जिन ख़वातीन ने यहाँ पर दुकानें ली हैं, मैं अभी सोच रही थी कि ये बड़ी खुशकिस्मत ख़वातीन हैं कि मुस्तक़बिल में हम अगर यूनिट यहाँ पर खोल रहे हैं, इनको हम तनख्वाहें दे रहे हैं, इनके यूनिट्स बना रहे हैं, इनसे हम प्रोडक्शन कराएंगे, मुस्तक़बिल में इनसे सामान बनवाएंगे। इनके जो प्रोडक्शन होगी वो नोमल के अंदर नहीं होगी, डिस्ट्रिक्ट गिलगित के अंदर नहीं होगी, हम नेशनल लेवल पे उनको लेके जाएंगे, हम लिंकेज देंगे इनके लिए। तो ये हमारी मेहनत है। हम डिपार्टमेंट्स के पास जाएंगे, हम रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारा जो कॉन्सेप्ट प्लान है ये है हमारी नोमल की ख़वातीन के लिए, और आबादी हमारी ख़वातीन की इतनी है और हाउस होल्डर हमारी ख़वातीन कितनी है, उन सारों की तादाद दे के हम वो जो कॉन्सेप्ट प्लान बनाएंगे वो इंशाअल्लाह कामयाब करके हम अपने नोमल में लेके आएंगे, और यहाँ पर इस यूनिट को हम बहुत बेहतरीन तरीके से हम कामयाब करेंगे। इसके लिए शर्त यह है कि नोमल की ख़वातीन जिन्होंने यहाँ पर शॉप्स लिए हैं, ये ना हो कि आप लोग मायूस हो के ये कहेंगे कि यहाँ पर कोई ख़रीदता नहीं है, सामान हमारे प्रोडक्ट्स की जो है वो सेल नहीं हो रही है। तो इस टेंशन को लेने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों ने कोई 5-6 महीने तक थोड़ा सा आप लोगों ने बर्दाश्त करना है, उसके बाद आप लोग कामयाब हो जाओगे। तीसरा हमारा ये होगा कि वक्तन फ़वक्तन हम यहाँ पर साइकेट्रिस्ट और साइकोलॉजी जो माहिरीन हैं उनको हम लेके आएंगे हमारे यूथ्स के लिए। हम यहाँ पर इनके लिए ऐसे सेशंस रख लेंगे कि हमारी जो फ़ीमेल स्पेशली यूथ ख़वातीन हैं उनके लिए हम सेशंस रखेंगे, ताकि हमारे बच्चे क्या चाहते हैं, मुस्तक़बिल में कहाँ जाना चाहते हैं, उनका फ़ील्ड क्या है, उसके लिए हम कोशिश करेंगे कि अपने नोमल की ख़वातीन, नोमल की बच्चियाँ जो है उनके लिए हम काम करेंगे। आप लोग बेफ़िक्र रहें, हमारी ख़वातीन कुछ ऐसी भी तगड़ी ख़वातीन हैं जिन्होंने कुछ ग्रांट लिया हुआ है, जो मेरे साथ मिल के किया है कि कम ग्रांट गिनीगन गवर्नमेंट जो कुछ ग्रांट लिया है, लेके हमारी यहाँ की बच्चियाँ, नोमल की बच्चियाँ, जॉब करने वाली ख़वातीन और जो अपने प्रोडक्ट्स को सेल करने के लिए गिलगित आने वाली ख़वातीन के लिए यहाँ पर जैसे पिंक बसेस हैं, इसी तरह छोटे छोटे वैन हम चलाने वाले हैं मुस्तक़बिल में ना। तो यही मेरी आरा थी आप लोगों से, आप लोग नाउम्मीद ना हो, आप लोग हमें सपोर्ट करें। ख़वातीन जितना भी काम करेंगी, आपकी लीडरशिप, आपकी वजह से हम मज़बूत हैं। अगर आपका माइंड मज़बूत है, आप विजनरी हैं, आपका सही विज़न है, तो आप कामयाब हो सकते हो। आप सबका थैंक यू सो मच। सर, मैं वोट ऑफ थैंक्स के लिए मैं अपनी डॉक्टर साहिबा से दरख्वास्त पेश करूँगी कि मैडम फ़िज़ा आ जाए। और थैंक यू सो मच। और मैं यहाँ पे थैंक यू करने के लिए आई हूँ नोमल की बेटी का, कि थैंक यू सो मच, आपने टाइम निकाला और आप इतने बेहतरीन, आप सबके सामने जो मैं मैडम तो नहीं कहूँगी, बड़ी भाभी हूँ, मुबारका ने जो बेहतरीन अंदाज से सब कुछ अभी आप लोगों को बताया, मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छे से समझ आया होगा। ठीक है ना। देखें, ये अभी पहला कदम है। पहली सीढ़ी पे जब हम चढ़ेंगे तो हम ऊपर पहुंचेंगे ना। तो पहली सीढ़ी थोड़ी मुश्किल होगी, आगे बिल्कुल मुश्किल नहीं है, आगे आप सबके लिए बहुत आसानियां हैं। और इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ एक चीज़ और जहन में रखिएगा, मैं तो चाह रही थी आखिरी जो अल्फाज है वो डॉक्टर साहब कहें, क्योंकि ये जो है ना बहन भाइयों का मामला है ये नोमल, ये बहन जाने और वो भाई जाने। तो बहरहाल परवरदिगार आलम जो है, ये पहली कोशिश थी। और मैं हमेशा, जैसा कि मुबारका ने अभी आप सबके सामने कहा था, कि हम अक्सर मुबारका से हम यही बात करते थे, मुबारका नोमल के लिए कुछ करना है, और मुबारका भी यही कहती थी। लेकिन मैं जानती थी कि जब जिसे कहते हैं ना कि बीज ही नहीं है, तो मुबारका क्या कर सकती थी। मुझे बीज लगाना था, पानी देने के लिए अब मुबारका आई हैं, पानी मुबारका देंगी, बीज मैंने लगा दिया है। अब इस 4 दीवारी के अंदर मेरी हर माँ, मेरी हर बहन, मेरी हर बेटी, ना सिर्फ उसकी शख्सियत साजी होगी, बल्कि वो अपने आप को एम्पावर करेगी इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। और आपकी हर ज़रूरत की चीज़ इस मार्केट में मौजूद होगी इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। बस आखिरी डॉक्टर साहब आ गए हैं, तो मेरी तरफ से जो है ये पहला कदम था जिस पर हम पहुँचे हैं, और आप सबका बहुत शुक्रिया। मैं डर रही थी पिछले कई दिन से, जब हम इसकी कोशिशों में थे, मुझे नहीं समझ आ रहा था कि नोमल में, मेरे डॉक्टर साहब रुकिएगा, कि नोमल में पता नहीं मेरे साथ ख़वातीन खड़ी होंगी या नहीं, सिवाय वो चंद ख़वातीन के कि जो शुरू से मेरे साथ थी, शुरू से मेरा यहाँ पे साथ दिया, मुझे अकेला कभी तन्हा नहीं होने दिया,
शुरू में महसूस भी हुआ कि मैं शायद यहाँ की तन्हा हूँ, लेकिन मुझे तन्हा नहीं रहने दिया। मैं खसूसियत के साथ उनका शुक्रिया अदा करूँगी कि जो मेरे साथ खड़ी रहीं, हम कदम रहीं, और उन्हीं की हम कदम चलने से आज मैं इस स्टेप तक पहुंची। मेरे साथ मेरे स्कूल का स्टाफ भी मौजूद है, वो भी हम कदम है, मेरी यंगस्टर सारी टीचर्स, और हम सब मिलकर हमें यकीन है कि हम बहुत आगे बढ़ेंगे और बहुत अच्छे अंदाज से अपने नोमल में वो सारी यानी एक दुनिया में आगे बढ़ने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है उन पर हम काम करेंगे सब मिलकर। मज़ीद आगे मेरी जो ख़ासकर शीना में सुनना चाहेंगी, मैं चाहूँगी कि डॉक्टर साहब ये मार्केट जिसका नाम बीबी खदीजा मार्केट है, क्यों है, इसका पूरा पस मंज़र थोड़ा सा बस आप लोगों से मुझे टाइम चाहिए, इसका पूरा पस मंज़र मैं चाहूँगी कि डॉक्टर साहब आकर ख़ुद जो है आप लोगों के सामने पेश करें। डॉक्टर साहब। मैं मयार मैं सयार मैं दिजार ज़ाहिर हिन छोकार थे जगजली असे मैडम से जगह थी, मैं सस जगह थी, डॉक्टर साहिबा जगह थी, और सोस्पाशन गिलगित बल्तिस्तान पहला जर्नलिस्ट किरण कासिम रेगा आइन वही छे इस्पा मोरे छे इस्पा हैं समुटे पूरी दुनिया तर रस जलाई। ठीक तो आन अने मार्केट हवाला बोधे मोरे जगो जो परुजत जगो जो नहीं परुजा सो जो की परुजा अश बला दो रक एक वतिन मोबाइलर फोन थे खोजन था अने मार्केट के हिन अने के थी गनत अने सर जेक जेक भाई तो अश कौन रूस था अने चगाई रिकॉर्ड का था मतर छुबिया और जला टका पहली चीज़ तो हिन मस दूध उनाते सोनी जिजी बीबी खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा सिरतच कौम थियनुस तहकीक थियनुस तो एक है न मजा सो परुदनत कि अरब मजा मुलाए जिंदा दफन थेनस तो ए दूध नाते सोनी जिजिस जेक थी की ए जेक थ बचत थी बस मुख्तसरन रजेक थी आल तोम कनीजी शोर थी गोट गोटोर केदिशरगा दिएक जाई आल एन कबिलार दफन थेनस तो एनो मयार उठे रही आखिर माँ बहन ना तुम दीजे करते ही कुरी चल रही रहेगी बरोस कबर निकले दरूट गो तो तुस कब्र रो बटी भी वी ए मुलाई मतलब तालिश साथ की मैं ए कनीज अड्डे तो रस्म के चटे और चगा थोक नुश शमट अदे भाई बस मैं दी बस अदे थे दफन थी इसते रोकिन तो रस ए थे एक्टिंग थी दी दूध नाते सोनी जिजिस अटे ऐसे ही ख्याल छुबीगी बड़ी थरेगी घर थरेगी अने फहम बीबी खतीजा हिन सिर्फ ए ने बल्कि ए दो रमजा रस के मालो दौलत वती तो एजेक थी आल के कनीजे ऐसे आल के चे ऐसे ए नोट होते अटे ये शबश बहल आइन गोटर कम था अनि के मुलायहन अनि पितरा अनि थई समझो दिजा रहन थे रही ओ कम ए नोट देरिनो खो पियोग बनो के पूरी बीबी खतीजस थी तो पहला दारुल अमान कॉन्सेप्ट बीबी खतीजस दिगिन सो खुश नसीब बनत सो खुदास अने फहम जो सो आगा तुगुन असई दिजारस सयारस दिश दिशे जो पढ़े लिखी वही गोटर भाई जेक थेन तो ए नो कार था न मार्केट है न मार्केट है जेक भाई ये कोंडा पोमो को कम है भाई अनि के असई मयार सयारस तो हम दुकान है ए चीज़ें अटे आल फत्थन अच्छा और साथ ही के नो को जाहिरिन ए चीज़ एक दुकानदारी ना वाइन तो ए आन वत खेनर आन नो मले गोट गोटो मजाश बला मेहमानी ज़्यादा वतन अच्छा री ऐसे माशाल्लाह मयार सयारस के नोट कुकिंग वाइन के नोट नवाइन ऐसे यकतन फून हुन थे हेलो थे रही तो आन मार्केटर ऐसे साग सहून थी जेक भी गोटे दुनाते मेहमानी वते जेक थोन दयक पंजेक बीएक बिरयानी ठान थे रही तो आनो ए बिरयानी दरालो ड्रा बालक से सुकोटर हरियर से गोटर डक डक थरुदे दुगो तो ए के बिरयानी बोत ममतू बोत शब शोर बोत कशु शोर बोत जेक गशोरी सना ना ए गोटर उठाचे पोमो को कम दुमो कम जेक भाई आन ना मार्केट मजा के ऐसे मयार सयार हन केस छिल टुक फुटुक थे नन ए पूरस आन वही ओ कम थी ये तो तेन पाशीगत ऐसे न मैडम निनो फतु खानदान पंजाब इस्लामाबाद आनो मरोट अच्छा साथी के गिलासन को अटुप गार्ड बिजन शुको गार्ड न बिजन तो शुको समुटे बेस मिस्टुक थे चुबीगस तो आनो कराची ठा ओ सप्लाई दोन दो बिजी है जे ट्रमोई चीज एक भाई
کہ اشبلا اسے کہ دیجارہن سیارہن ایس فری لانسنگن راتیٹ مختلف ممالکور آئین سوری بھی تو رل راتی بین رل سوری بھی دن راتی بین ٹھیک نا نے اے حساب آئین کمپیوٹرائز کے چیزیں بیس آئین پھتی تو آئین تو ہم اے فری لانسنگ کوم گا رستین ایسو جو اجیٹ واتن وہ یوکھن مشو رمضان افطاریٹ یہ بھی جلا کھرال گے سموسیٹ آتے کھرالٹ بھی جو نوش مشو مارکیٹر چو مارکیٹر وقت تو سٹ سموسے اچھا پکوڑے اچھا گھی دودھ میل بروس کروس ٹروس حضرس پور وان لئی جے سوکچ تو اے چیز گا سو سکی سنوکن لئی جے نیبس لوگ نوش سو سکی سنائیے تو آئین اے چیز سوس گاٹ دیگے تو جگ سے صاف ستھرا چیز گنو کے بودو کی تمنا تھے اے چیز سوست ہو کے اچھا ایسے جو گا مشوٹ ہوا تین رمضان و تو جگ بھائی افطاری میں افطاری تھی یہ تو آیا کٹ آئین و تو انے دیشر مشوٹ سٹیج بھائی دیجار میارس آل بھائی مشو بھائی رینو مقابلہ بھائی یعنی تن جگ زلی روزہ جگ تھے صحیح ہن جگ بے باطل ہن روزار جگ تھوکن ای پورا سوال نماز جگ تھوکن ای کے احکام اور یا ساتھی گلیت پلے تاریخ جیکن پاکستانی تاریخ دنیا تے تاریخ جیکن سیرت جیکن اے پوری آئین سوال تھی یس تو آئین سے جارس مفوس تے کھیگن بس انامی دون تھے سوالی گریستین اے آئین وی بس ظاہرین آئین ڈاکٹر صاحب بس ہون تے اوا آئین گلیت بلدستان کرے آزاد مثال اقدم اس اے سوتو اے رٹھ دو ایک نوش تو اے تھی تو آلو ہون بے ایک دیئک سے ساک سے ایسے جواب دے تو یہ بہل انو فلانا ایسے طرف جو چھوٹ انعام ہنتے جیک بین ایک سکو کچھ مون بے تین ظاہرین ماس دیئے گی نہیں اٹھائے گی مترس اٹھائے گی تو رس بیگا دئی انعامی گی حج تو میں ٹھیک ہی گئے ننی کی گئے رس رکے بیگا دئی انعامی گئے تو ایک گئی یہ بھائی آئین تھے رہے رس ایک بھائی گوٹر گئی تو ای دیجا رہن ایس کتاب جو ای چیز نوٹ تھے اجنو دے ذری انعام گنن انو پور رمضان مجا انو پروگرام آن بھائی ایک گھنٹہ پروگرام بھائی اویرنس پروگرام سٹروکے پروگرام تو انی پورے بی بی خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا سرتر ہن موتے گدونا تے قومی ہن تیار تھے کون چگا تھی اس تو نے سو یا نہ کری بھی سے آئیں لال شک بھائی ٹھیک ہے نا نے اے چو ایک کھوئی پیوکے کی چیزیں ہن رنے فتومہ سوٹ چگا تھا خدا سوٹ صحت دوت سلامتی دوت اسے انہی میڈمی کہ دور دور جو وطن صحیح حوصلہ افزائی کرتا وطن نہیں لالچ تما کرنے انے مارکیٹ ہے 55,000 کرایہ ہی آلو 1 روپیہ گمسنا کی نموز سو سکی نی دکانی آباد تھے ایسٹ کرایہ دو کنت مسجد تو کنت مگر ڈاکٹر صاحبہ سوٹ اے دورو رو اسے نی میار سیار دیجار دیش دیشو جو وطا تو اے اٹے سوٹ ڈرک تو رو کنس اے نو کچھ کے مشتی الکان ہین ہیشن اے سوٹ اوشو چرین تین آئین انسے یعنی کہ دیجار دورے جو سیار وطن کے وطن سوچتا تینو جگ لئی جن تو ہم پیسہ خریدتے انا میں سواتین گلتے جو در پدر بے دناتے قومی فتح کے وطن صحیح حوصلہ افزائی تو انو عبادت مجا شامل ساتھ ایسے میڈم وطن ای قومی پورا فتح سوس یعنی شکر تھا انے نے بلکہ ساتھی ڈاکٹر صاحب چگا تھے بھئی بودھ ای ڈاکٹری ہن کہ گائناکالوجسٹ ہن کہ مطلب چائلڈ اسپیشلسٹ ہن اس ہفتہ مجا ایک واری وہی آئین چھوکچ وی ڈوک بین سوس ادب تھا احترام تھا خدمت تھا تو سوٹ صحت گلئی جے مشتی ٹیکی گلئی جے مشتی الکانی گلئی جن مشتی ہنر گلئی جن خدا سوٹ صحت دوت سلامتی دوت یہ جو